अरबन है किधर से आ रहा है? तो अभी वो गाड़ियां उधर गोदाम में खड़ी हुई है, ऐसे ही खड़ी हुई है, पेट्रोल है नहीं, कहाँ से दे? ये बाजार जाके पेट्रोल में ट्रावल ना हो तो किधर से बात कर रहे हैं? के बियाला है, पेशावर वाली टैक्सी नहीं है उस तलखाने घूमते है? हाँ, वही है वही है। तनखा नहीं है? हाँ जी तनखा हो, हमारे पास है 5,000 नोट दे दो, पहली को ले लेना यार। वो इधर खुला मिक्स करा, दीड़ा मीड़ा नहीं है, बाल बाची है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मलगरी हदीस दखो मुख चिंची वे पचिंची शेवे दस मंदिर चलाउलो अरबाने तसी खुदी दिन दिस रमीश मालूमात का। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अभी दूसरा दिन है, पहले गाड़ियां वो आते थे यहां से गन ले के हम जाते थे, अभी दूसरा दिन है वो गाड़ियां जो है तेल नहीं है, पेट्रोल नहीं है। अभी भाई पछते मस्ते नहीं आती? पछतो नहीं आती है, मुझे उर्द नहीं समझते। तो अभी आप क्या मसला है? मसला यह है कि पेट्रोल नहीं है, अभी यहाँ से हम गांध उठा लेंगे। पेट्रोल है बसोर में, पेट्रोल यूनिट मिनट में पेट्रोल है, बस है तो हमारे पास नहीं है, यहाँ दूसरा दिन है गाड़ी हमारे पास। तो इसमें बात दो तीन देर बात चिंची है रुशके मुश्के उधर अरबान है किधर से आ रहा है? अभी वो जो गाड़ी है वो बोल रहे हैं कि उसमें तेल नहीं है, इसी वजह से हम ये गांध अभी अरबानों में लेके जा रहे हैं। तुम्हारा पास पैसे चावल माउल हमारा नाश हो रहा है? पैसे होते तनख्वाहें नहीं है, 4-4 महीने हो गए हैं, 4-4 महीने तनख्वाहें नहीं है, हमारे पास अपने कुछ खाने के लिए नहीं है तो तुमको क्या दें हम? नहीं यार कसम से मुझे तो पेट फर्क है। तुमने सुबह चाय तो पी है, हम सुबह के निकले हुए हैं अभी तक चाय का प्याला नहीं देखा, ये किस तरह होता है चाय? السلام علیکم نن سبو په هر کې سره دا مسله دو چې د چاپ شی خوږیږي ګنډې خوږیږي د چا ملا خوږیږي اچالو سینه خوږیږي ډېر خلک په ډاکټرانو پسې ستړي شول ډېر په حکیمانو پسې ستړي شول ډېر خلک دوبای نستنه ورته غوړي دوی ورته غوړي ایس نوسکار د کمی دی وجه ان شاء الله نه دی بار نه دوی ورغوړي نو دی بار نستنه ورغوړي نو په ډاکټرانو پسې سه کمیر دی نوسکار چې کوم ډاکټر تیل دی ادي ګنډې درد دی شه ملې درد دی شه پټې دی کمزوري دی دغه درد دی شه دسه په ګارانټي ریزلټ کوي چې کوم دی کندور نه هله اته پیسې نه ضایع کړي کچره ریزلټ نو کو خپل پیسې ته واپس کړی رزلټ یې سرنګ دا چې د سرنګ طریقه دی د ګټلې استعمال کولې ده چې په دا طریقه استعمال کې تو ته په یواش پاشه یعنی سبو ټیم را سپاته لګي چې په دا تیلې شي رزلټ شتا او کنا کتنے بجے ادھر نیچے ڈیپٹی پہ آتے ہیں صبح کال صبح صبح ہم آپ کی جیسے بھی جمع ختم ہوتی ہیں یہاں پہ نماز پڑھی جاتی ہے تو اس کے بعد ہم اپنی ڈیپٹی سر انجام دیتے ہیں पहले आपकी छिंची है रिश्के है वगैरह वगैरह पर छिन्नर है उसके पास अरबन है किधर से आ रहा है? तो अभी वो गाड़ियां उधर गोदाम में खड़ी हुई है, ऐसे ही खड़ी हुई है, वो मशीन ऐसे ही बंद पड़ी है। ये टैक्सी है यार, पेट्रोल तो दे दो यार, पेट्रोल है नहीं कहाँ से दे? ये बाजार जाके पेट्रोल में ट्रावल ना हो तो किधर से बात कर रहे हैं? बियाला है बाजार में तो है, हमारे पास नहीं है, अभी क्या करें? अभी तीन गाड़ा है पर छिंदर है, वो डबल सीटर है, डबल सीटर है, ये भी तो नहीं है, ये हमारी अरबाना है। ये अरबाना नहीं है यार, ये गाड़ा है, ये टैक्सी है, पेशावर वाली टैक्सी नहीं है उस तलखाने घूमते है? वही है वही है। वो उधर सामान दे गान, ये किधर से चेहरे वो उड़ल करते है? ये गांध जो है ना, ये हम उधर मंडान गेट के पास एक ढेर गांध का बना पड़ा है, वहीं पे सारा गांध जमा होता है, फिर वहां से ट्रैक्टर भर भर के लेके जाते हैं। ओ यार वो ये चलाउल करता है, आगा तरियाउल करता है, क्या मसला है? मसला बच्चा ये बात तीरे सारा खाल गोरी मसला क्या है? मसला यही है कि तनख्वाह नहीं है, तनख्वाह नहीं है। हाँ जी तनख्वाह हमारे पास है, 5,000 नोट दे दो, पहली को ले लेना यार। वो इधर खुला मिस करा, दीड़ा मीड़ा नहीं है, बाल बाची है, वो वड़ी की बाल बाची है, सिर लेट मिर लेट नहीं है। तुम्हारा कल से आटा है, हमारा 4 महीनों से आटा नहीं है। यार देर ज्योती है यार, तुम्हारा आज से आटा नहीं है, हमारा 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 5 लाख स्क्रीन पे खल को कत्ल करते हैं, हम दे दो। हम ये पैगाम देते हैं, हम ये पैगाम सूबाई हुकूमत को भी देते हैं कि हम उदारा यहाँ पे डिप्टियों का अंजाम देते हैं, ये खिदमत जो है ये खिदमत खाल करते हैं, और खुदा रहा ये जितने भी ऊपर बैठे हुए हैं असेंबलियों में वो हमारी तनख्वाहें बहाल कर दें। ओके थैंक यू सर। सहबत खबर का चमीश से हमारा कतीन की दीजिए आप पैसे तुझे तीन स्टाफ था तुझे सो घोड़ी है तकलीफ था अमीर जी दागा लगा इस
پرین د نومبر نیمه تنها چې ما پته وا هغه مستا ټیمو صاحب کړلا ایغه نه بعد دسمبر او جنوري دا د میر داد دوی تنه بیا با کیا دی و میر داد تاسو ته چې کی مینی چې دا دی پ ستر و هر وتلی وی و دا خپل باندې شلا کیای د سپوی وکړی کای ایغه نه بعد تاسو د نره درې چوکوري چې یا کمر سی به دی ته نه ملاوي امیر دا غریب خپل تا چې دا لښتی شه په دا سړو شه په دا غولم دی دا دی لاګیای و دی چې په پیل ارسی به دی ته نه به هی پروا نه ځکه چې اول نو د پته چې امیر تنه نشتا ای صدا امیر بیا نن دوی میخت بیا راتله و د امیر د دوی میخت نه نشتا میر چې دغه شه سیمرا هغه افسرانه بالا دی چار پدا شه مثال لگا دی د تار دی دوتا تنه را سوال میرتا چې میر تا دامه زمينه ته دا تنه ورسای ځکه چې دا ټول غریب سٹاپ د امیر زوین چې په پاکستان شوی دمر غریب سړی سیکا نه لکه د مو سره جکیم دا بل درون دا سویپرون دا ډیر ورون چې د دی په دالاش تیر لاګیای د خپل غریبات ته واجه لاګیا دی لحاظ امیر سیکرټری صاحب نه ڈی سی صاحب نه یې مو صاحب نه چې سیمر امیر سره دا ته تړلا حال ته غن امیر دا ریکوېست کوي چې امیر تن حاضر نه په ضرورت کې ځکه جاره امیر ستا خوان نه روکای چې په ډېر ډېر وتلی وي و د باندې حال کې دا تکلیف وي دی په ساده غیری امیر دا هغه مې جوړ کړی وي دا عرب رسپان نه کوي امیر ته د مستقل حال وبوسی چې د مومیا سپیرا کېږي او مت تنها کېږي لکه څنګه چې د غنره درې ته کېږي دا سمې ځای وای درای امیر ته خپل تنه په ټیم راځي